Are you confused between Maybelline Fit Me and Masarrat Misbah foundation? And you are trying to purchase a good foundation? So listen, wait, you have to watch this video entirely because today I will reveal which one is perfect for your Asian skin. Let's find your flawless match. Assalamu alaikum my YouTube family, welcome back to my channel Let's Glow with Fatma, where I love to share honest reviews, makeup comparisons and beauty secrets which definitely helps you to purchase the best and perfect product and without wasting money. So if you are new here, so please don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon. Let's start the video. So today we are going to clash between Maybelline Fit Me foundation which is an international foundation और साथ हमारे हैं The Masarrat Misbah Silk Foundation, a top choice in Pakistan for its skin-friendly ingredients and shades made for Asian complexions. यहाँ मेरे पास Maybelline Fit Me में 118 शेड नंबर है, ठीक है. एंड इन मसरत मिसबा फाउंडेशन मेरे पास शेड है आमंड. अभी हम लोग इसकी कवरेज से लगा के इसकी प्राइजेस, इसकी लास्टिंग, इसकी ऑक्सीडाइजेशन, इसका स्किन टाइप, ईच एंड एवरीथिंग हम दोनों के बारे में कंपेयर करते हैं. मैं यहाँ स्क्रीन को स्प्लिट कर देती हूँ तो इससे आप लोगों को इजी हो जाएगा. अगर आप लोग चाहें तो अपने पास वर्बली नोट कर लिएगा. अच्छा, अगर मसरत मिसबा फाउंडेशन के बारे में डिटेल रिव्यू चाहिए आपको तो प्लीज़ आप लोग ये वाला वीडियो देख लीजिएगा. ये बिल्कुल डिटेल में है, बहुत इजी वे में मैंने आप लोगों को समझाया है, एक एक बहुत डेप्थ में जाके सारी बातें बिल्कुल ऑनेस्ट हैं. तो मस्ट वॉच दिस वीडियो. अब हम स्क्रीन को स्प्लिट करते हैं और इनको कंपेयर करते हैं. सबसे पहले हम कवरेज की बात करते हैं. Maybelline Fit Me फाउंडेशन की कवरेज है लो टू मीडियम और मसरत मिसबा सिल्क फाउंडेशन की कवरेज है मीडियम टू हाई. यहाँ मैंने बैक टू दी हैंड दोनों का बहुत स्मॉल पंप यूज़ किया है और मैं यहाँ आप लोगों को इसकी एप्लीकेशन और इसका टेक्सचर भी दिखा दूँ. एप्लीकेशन दोनों की बहुत ज़्यादा स्मूथ और फ्लॉलेस है. अगर हम बात करें Maybelline Fit Me की तो इट इज़ फॉर ऑल स्किन टाइप. और इसी तरह अगर हम मसरत मिसबा सिल्क फाउंडेशन की बात करें तो यार आई थिंक इट इज़ बेस्ट फॉर द ऑयली और कॉम्बिनेशन स्किन. थोड़ा सा अगर जो ड्राई स्किन वाले हैं ना उनके लिए मॉइस्चराइज़र मस्ट है या फिर कोई सीरम की एक आध ड्रॉप, बिकॉज ये आप लोग देखिएगा स्किन जो इससे आपकी मैट हो जाएगी मसरत मिसबा से. और Maybelline Fit Me से आप लोग देखें, कंपेयर कर रही हूँ मैं तो Maybelline Fit Me को बहुत ज़्यादा इसका सिल्की सा ग्लोई सा टेक्सचर है, लिक्विडी, और ये मैट है. इसीलिए कवरेज Maybelline आपको लो टू मीडियम दे रहा है और मसरत मिसबा आपको मीडियम टू हाई दे रहा है. Maybelline Fit Me जब आप परचेज़ करें तो ये ऑक्सीडाइज होता है 1 शेड डार्कर. आप लोग जब इसे परचेज़ करें तो अपने शेड से एक शेड लाइटर लिएगा. इसी तरह अगर आप लोग मसरत मिसबा सिल्क फाउंडेशन परचेज़ करें तो ये ऑक्सीडाइज होता है ऑलमोस्ट 2 शेड्स. तो आप लोग जब भी मसरत मिसबा फाउंडेशन परचेज़ करें तो इसे अपने शेड से 2 शेड लाइटर लिएगा ताकि ये ऑक्सीडाइज होने के बाद आप लोगों की अपनी स्किन टोन को मैच कर जाए. अब अगर हम कंपेयर करें तो Maybelline Fit Me की बहुत डुई स्किन लाइक फिनिश है, ठीक है, लेकिन मसरत मिसबा की जो फिनिश है वो बहुत ज़्यादा मैट है. इसीलिए मैंने आप लोगों को कहा कि मसरत मिसबा जब भी लें, अगर ड्राई स्किन वाले ले रहे हैं तो साथ सीरम या मॉइस्चराइज़र लाजमी ऐड करें. इसीलिए वो लॉन्ग लास्टिंग ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू Maybelline Fit Me. Maybelline Fit Me की लास्टिंग है 5 to 6 आवर्स टचअप्स के साथ. अगर आप लोगों की ऑयली स्किन है तो आप लोगों को टचअप तो लाजमी करना पड़ेगा किसी भी फेस पाउडर का, ठीक है. अच्छा, मसरत मिसबा की जो लास्टिंग है वो 8 to 10 आवर्स है और लिटरली मिनिमल आपको टचअप करना पड़ेगा. और मैंने अपनी शादी, निकाह, अपनी माहियों और इसके अलावा अपने वलीमा सब पे मसरत मिसबा फाउंडेशन ही लगवाया था मैंने अपने पार्लर से. और अब तक जितनी भी मैं ओकेजन्स, शादी वगैरह सब कुछ जो भी अटेंड करती हूँ, मसरत मिसबा मेरी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होती है. बिकॉज़ इसकी लास्टिंग आउट क्लास है, इसकी फिनिशिंग आउट क्लास है. जिसको भी अगर मसरत मिसबा फाउंडेशन का एक दफ़ा चस्का लग गया ना, लिटरली आप लोग इसे छोड़ेंगे नहीं. ये वो इन्वेस्टमेंट है, मैं कहती हूँ अगर एक बार कर लो आप तो आपकी लंबी छुट्टी. सेकंड ये कि आपको छोटा सा भी कोई डाउट नहीं रहेगा दिल में. अच्छा, अगर हम प्राइस की बात करें तो Maybelline Fit Me की प्राइस आपको ऑलमोस्ट 2500 से 3000 तक मिलेगी. अभी करंटली आई थिंक 2729 रुपीज़ आ रही है.
اور اس کے علاوہ مسرت مصباح کی فاؤنڈیشن جو ہے آپ کو سلک فاؤنڈیشن اس کی پرائس 4000 to 5000 کے بیچ میں ملے گی. اٹ ڈپینڈس کہ آپ دراز اسٹور سے منگوائیں, ٹیمو سے آرڈر کریں یا پھر ناہید سپر اسٹور سے لیں, تو تھوڑا بہت کہیں پہ آپ کو 4500 کا ملے گا, کہیں آپ کو 4800 کا, تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے. آپ جب پرچیز کریں گے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا. اچھا, شیڈ رینج کی بات کریں تو میبلین فٹ می ہیز این امپریسو شیڈ رینج گلوبلی, بٹ ان لوکل مارکیٹس وی آفن فائنڈ لمیٹڈ شیڈس. اگر انڈر ٹونس کی بات کریں تو یوزولی یلو ٹو نیوٹرل انڈر ٹون یوز کرتے ہیں یہ, وچ ورکس فار مینی ایشین اسکنس, بٹ سب شیڈس ہر جگہ اویلیبل ہی نہیں ہوتے. اور مسرت مصباح سلک فاؤنڈیشن ایسا فارمولیٹڈ کیا گیا ہے جو کہ بیسٹ ہے فار ساؤتھ ایشین اسکن ٹونس کے لیے. اس میں زیادہ وارم آلیو شیڈز لیے گئے ہیں وچ آر پرفیکٹلی میچ ود دیسی کمپلیکشنز بیوٹیفلی. سو اگر آپ لوگ اسٹرگل کر رہے ہیں پرفیکٹ شیڈ کے لیے تو آپ لوگ مسرت مصباح کی یہ شیڈز ضرور ٹرائی کریں. آپ لوگ بالکل ایکوریٹ شیڈ لے کے نا بہت سیٹسفائی ہوں گے. آئی گیس میں نے سارے پوائنٹس کو بہت اچھے سے کور کر لیا ہے. پھر بھی اگر کوئی ڈاؤٹ ہو اور کوئی کویشچن رہ گیا ہو تو مجھے ڈی ایم کر دیے گا انسٹاگرام پہ, ورنہ آپ لوگ مجھے کامنٹ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں. سو جی اب بات کرتے ہیں وچ ون از دی بیٹر فار ایشین اسکن ٹونس. ہیئر وی ہیو مائی فائنل ورڈکٹس. میبلین فٹ می اگر آپ لوگ لینا چاہتے ہیں تو یہ بیسٹ افورڈیبل ہے, ٹھیک ہے, اور ڈیلی بیسس کے لیے بہت اچھا ہے. آپ لوگوں کو بہت فائن سی فنیشنگ دے گا, آپ لوگوں کو بہت اسکنی فنیشنگ دے گا, ٹھیک ہے, اور لائٹ ویٹ فیل کروائے گا, ڈیسنٹ سی کوریج ہے, تو اٹس گڈ فار ڈیلی یوزز. اور اگر ہم بات کرتے ہیں مسرت مصباح سلک فاؤنڈیشن کی, اس کے شیڈز پرفیکٹلی میچ ہوتے ہیں دیسی اسکن سے, ٹھیک ہے. یہ لانگ لاسٹنگ ہے, بہت اچھے سے آئل کو کنٹرول کرتا ہے, فنیشنگ بہت زبردست دیتا ہے. پارٹیز اور برائڈل میک اپ کے لیے 100% ریکمینڈیڈ ہے. اگر میں بات کروں تو مسرت مصباح از ہینڈز ڈاؤن دی ونر فار ایشین اسکن ٹونس, پرفیکٹلی 100% میچڈ. اچھا جی, اب یہ کچھ پرو ٹپس ہیں, آپ انہیں ضرور فالو کریے گا. آلویز ٹیسٹ یور شیڈ آن یور جو لائن ناٹ یور ہینڈس. اور آئلی اسکن والے دونوں فاؤنڈیشنس کو لوز پاؤڈر سے سیٹ ضرور کریے گا. فار ڈرائی اسکن پریپ کریے گا اپنی اسکن کو موئسچرائزر سے. ان دونوں فاؤنڈیشنس کے لیے ہیں یہ پریکاشنس. ناؤ آئی ایم ویٹنگ فار یور کامنٹس کہ آپ لوگ کس فاؤنڈیشن کو زیادہ پریفر کرتے ہیں, بجٹ فرینڈلی میبلین فٹ می یا پھر لوکلس فیوریٹ مسرت مصباح سلک فاؤنڈیشن. اوکے جی, اف یو فاؤنڈ دس کمپیریزن helpful, give this video a thumbs up and share it with your friends. Don't forget to subscribe for more honest reviews and beauty secrets. See you next time. Stay beautiful. According to me, my vote is for مسرت مصباح Silk Foundation because it is best for Asian skin tone. اوکے جی, ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگر آپ یہاں تک آ گئے ہیں تو پلیز اس کو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں جن کی شادیاں ہونے والی ہیں, تاکہ وہ بیسٹ آپشن چوز کر سکیں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.